अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं रियाज़ुल हक़ वीलॉग्स और रियाज़ डिजिटल। नाज़रीन, एक अहम वफाकी वज़ीर से आज मुलाकात हुई और आज आप को उनका हाल अहवाल बताते हैं कि उन्होंने हुकूमत के बारे में और दूसरे लोगों के बारे में क्या राय ज़नी की। आज एक बड़े अहम वज़ीर हैं जो पिछली एक दो दिहाइयों से ग़ालिबन, बल्कि ज़िया-उल हक़ के दौर से भी जो है वो वफाकी वज़ीर रहे हैं, बड़े पुराने मंजे हुए हैं और बड़ी तफ़सीली उनसे मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे ज़ाहिर है ऑफ़ द रिकॉर्ड गपशप हुई और कैमरे पे ज़ाहिर है उन्होंने कहा है कि बातचीत ना की जाए तो बेहतर है। और उसकी वजह ये है कि उन्होंने कहा कि उनके बयानात को फिर उछाल कर दाएँ बाएँ लगाया जाता है, जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा मसाइल हो जाता है। उनके दुश्मन भी कई हैं तो नहीं चाहते कि वो इस तरह मीडिया की ज़ीनत बने। बहरहाल उनके साथ गपशप हुई और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर जो है वो गपशप हुई और जो सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक था वो यही था कि ये हुकूमत कितना अर्सा चल पाएगी। मेरे चंद सवालों में से सबसे अहम सवाल ये था कि ये हुकूमत कितना अर्सा चल पाएगी। तो उन्होंने कंधे की तरफ हाथ करके कहा कि जब तक ये चाहेंगे। तो और हंस पड़े। उन्होंने कहा कि इनकी तो अपनी कोई वक़्त ही नहीं है और जितना वो चला सक रहे हैं वो चला रहे हैं और आगे भी चलाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो मेरा अगला फॉलोइंग जो क्वेश्चन था, फॉलो अप क्वेश्चन जिसे कहते हैं, वो यही था कि हुकूमत का बोझ वो कब तक उठाते रहेंगे और क्या ये मुमकिन है कि अगर कुछ लम्हे के लिए, कुछ थोड़ी देर के लिए वो सपोर्ट जो उनको हासिल है इदारों की, इस्टेब्लिशमेंट की, फ़ौज की, अगर वो हट जाए तो क्या कितना अर्सा रह पाएंगे। तो उन्होंने कहा कि रियाज साहब वो शायद एक दिन भी ना निकाल पाएँ। तो मैंने कहा कि तो फिर ये किस तरह चलेगा सारा सिलसिला। वो कह रहे हैं कि बस जिस तरह चला रहे हैं। लेकिन हाल ही में एक और अहम शख्सियत की मुलाकात हुई, एक पिंडी में बड़ी शख्सियत थे और उन्होंने कहा कि वो बड़े अपसेट और परेशान नज़र आए कि जो हुकूमत है, जो निज़ाम है, वो डिलीवर नहीं कर पा रहा जिस तरह उनकी तवक्को थी। अब ज़ाहिर है उनसे मुराद बड़े फ़ैसला साज़ जो पिंडी में बैठे हुए हैं, जिनकी ये तवक्को थी कि इस ट्रेन को धक्का दिया जाएगा तो ये ट्रेन आस्ता आस्ता चल पड़ेगी। लेकिन ये हुकूमत जो है फ़िलहाल चलने का नाम नहीं ले रही, परफॉर्मेंस उस तरह आ नहीं रही और इसके साथ साथ जिस तरह होने वाले फ़ैसलों को डिफेंड करना चाहिए, चाहे वो अदालतों में जजों की तैनाती हो, चाहे वो दूसरे हुकूमती और रियासती फ़ैसले हों, उसको बहुत बढ़ चढ़ कर बड़े एक फ्रंट फुट पे आकर जो है वो उसकी जिसे कहते हैं कि तशहीर नहीं हो रही और उसको उस तरह डिफेंड नहीं किया जा रहा पब्लिक में, मीडिया में जाकर, और सोशल मीडिया में तो बिल्कुल भी उस तरह की प्रेजेंस नहीं है। तो मेरा उसके बाद अगला सवाल था कि ये जो सारा कुछ हो रहा है, आप क्या समझते हैं कि क्या इदारे ज़्यादा अरसा तक वो बोझ बर्दाश्त कर सकेंगे? हुकूमत का इन्होंने बोझ उठाया हुआ है। उन्होंने कहा कि हुकूमत में ऐसे लोग बैठे हुए हैं कि जो सिर्फ़ आए हुए हैं पैसे बनाने के लिए, जो सिर्फ़ आए हुए हैं माल बनाने के लिए, जिनका और कोई इरादा नहीं है और ये इदारों को भी पता है, लेकिन बअम्र मजबूरी वो इस मामले को आगे लेकर चल रहे हैं क्योंकि ज़ाहिर है जो मौजूदा ऑप्शंस हैं उसमें तो यही हो सकता था। और ज़ाहिर है इमरान खान के हवाले से उनकी राय अच्छी नहीं थी। उन्होंने कहा कि जनाब उन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया और वो तो ये थे और वो थे, उसके एजेंट थे। बहरहाल लेकिन ज़ाहिर है मैं उनको दोबारा इस मौजू पे लाया कि हुकूमत की कारकर्दगी जो है, क्या आप उससे मुतमईन हैं? तो उन्होंने कहा कि जी मैं तो बिल्कुल मुतमईन नहीं हूँ। तो मैंने उसकी वजह पूछी। उन्होंने कहा उसकी वजह बुनियादी ये है कि ये हुकूमत अगर समझती है कि अगर उन्होंने सर्वाइव करना है और डिलीवर करना है तो फिर उसके बाद उन्हें कारकर्दगी सर्वाइव करना है अगर, और समझते हैं कि उन्होंने कुछ नाम बनाना है और कुछ इदारों की जो तबकी है वो उन्हें हासिल होगी तो होती रहे, उसका एक ही हल है, वो ये है कि आप डिलीवर करें, परफॉर्म करें और रियासती फ़ैसलों को मन डिफेंड करें जिस तरह फैसल वाडा करते हैं। तो फिर मैंने उनसे जो अगला सवाल था वो ये पूछा कि आपको क्या लगता है कि ये 5 साल पूरे कर लेगी? उनका नहीं, जब जितने अरसे तक इनकी सपोर्ट है उतने अरसे तक होगा और उसके अलावा जो है उसकी को बहुत ज़्यादा गारंटी और जो सपोर्ट जो है वो नहीं दी जा सकती। फिर मैंने उनसे पूछा इमरान खान के हवाले से। उनका जी फ़िलहाल तो फ़ैसला यही है कि वो अंदर ही रहेंगे और बैकडोर चैनल अगर कुछ चल रहा है तो उसके मुतालिक उन्होंने इससे लाइलमी का इजहार किया
اور ظاہر ہم سب جانتے ہیں کہ اس بیک ڈور چینل کا تو شاید عمران خان اور جو چند لوگ اس میں انوالو ہیں انہی کو پتہ ہوگا۔ پھر اس کے بعد ان سے میں نے سوال کیا کہ جو صوبوں کی کارکردگی ہے مختلف صوبوں کی، اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں اور کیا وہ سمجھتے ہیں کہ تسلی بخش کام ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی اگر کارکردگی کی بات کی جائے تو نہ وفاق کی سطح پہ کچھ بہت زیادہ امپریسو ہو رہا ہے اور نہ دوسری معاملات میں ہو رہا ہے۔ اور اپنی وزارت کا انہوں نے کہا کہ اس وزارت میں پہلے جو ہے وہ کروڑوں روپے کے گھپلے اور معاملات ہوئے، اور جب وہ صاحب کر کے گئے تو ان صاحب کی پارٹی کے سربراہ کی ریاست کے لوگوں کے ساتھ کوئی ڈیل تھی یا جو کچھ بھی تھا، تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو سارا معاملہ کروڑوں کا ہوا ہے اس کی جو چاند پھٹک ہے، جو چھان بین ہے، وہ نہیں کی جائے گی۔ تو انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا کہ ہمیں تھوکا چاٹنا پڑا، یعنی وہ جس پہ ہم نے کہا کہ کارروائی ہوگی اس کا پتہ لگایا جائے گا، اس کی بھنک ان صاحب تک ملی جو متعلقہ وزیر تھے پی ڈی ایم کے دور میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب باقاعدہ طور پہ انہوں نے اس کام کو ٹھپ کر دیا ہے۔ تو انہوں نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا حکومت کی کارکردگی پہ، حکومت کی جو اوور آل آؤٹ پٹ ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو بھی چلا رہے ہیں، اور جس طرح پہلے کہتے تھے جڑا کچھ کرا رہے ہیں امریکہ کرا رہے ہیں، اور اسی طرح جو کچھ ان کا جو کرکس تھا گفتگو کا وہ یہ تھا کہ جو کچھ کروا رہا ہے ادارے کروا رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے، حکومت کے پلے تو کچھ نہیں ہے۔ اور بار بار انہوں نے انتہائی ناپسندیدگی کا اظہار کیا کہ جناب ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ فیتا کاٹنے جوگے بھی نہیں رہے۔ اور سب سے جو اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان کی رائے جو تھی وہ انتہائی سخت تھی، اور انہوں نے کہا کہ یہ شاطر اور دھوکے باز لوگ ہیں جو ہر وقت تیار رہتے ہیں کہ کس طریقے سے موقع ملے تو مسلم لیگ نون پہ چھری جو ہے وہ چلائی جائے اور مسلم لیگ نون کو بدنام کیا جائے، اور جو بھی سخت فیصلے تھے ان کا جو لاوا تھا وہ آیا مسلم لیگ نون پہ، لیکن جو پیپلز پارٹی تھی اس کو کسی قسم کا کوئی بلیم نہیں لینا پڑا۔ تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے انتہائی منافقت کا مظاہرہ کیا ہے، اور اسی طرح سندھ کے پانی والے معاملے پہ انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کا پانی کا معاملہ تھا، ہم سب نے دیکھا معاملہ آیا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 2 جگہوں پہ فورم سے جب میری بات ہوئی، مراد علی شاہ کو میں نے کہا کہ جناب آپ پانی کی بات کرتے ہیں، آپ بلوچستان کو ان کا حصہ دیتے ہیں، آپ بلوچستان کا پانی استعمال کر رہے ہیں، کیا ان کو رائلٹی ہے دوسری چیزیں دیتے ہیں؟ تو اس پر جو ہے وہ شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ناراضگی کا انہوں نے اظہار کیا۔ تو بہرحال گفتگو کا لب لباب یہ تھا کہ حکومت جو ہے وہ بیساکھیوں پہ ہے، اور حکومت سے اگر بیساکھیاں لے لی جائیں تو وہ چند ایک دن کی بھی بقول ان کے مہمان جو ہے وہ نہیں ہوگی، بلکہ فوراً چلی جائے گی۔ اور باقی انہوں نے کہا کہ یہ نظام جس طرح چلایا جا رہا ہے اس طرح چلے گا، اور اس نظام کی بقا اسی میں ہے کہ پنڈی والوں کے ساتھ بنا کے رکھی جائے، اگر ان کے ساتھ جس دن بنا کے نہ رکھی اس دن سارا نظام لپیٹ دیا جائے گا اور چھٹی سب کی ہو جائے گی۔ اور آخر میں انہوں نے کہا کہ جناب یہ ایم پی اے سسٹم، یہ ایم این اے سسٹم، جب میں نے ان سے فنڈز کا پوچھا کہ یہ جو فنڈز ہیں مل رہے ہیں، انہوں نے کہا جی اناؤنس تو ہو گئے ہیں، ریلیز نہیں ہوئے، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ سارا دھوکہ اور فراڈ ہے، اور وہ بھی ان لوگوں کو مل رہے ہیں جو چاہتے ہیں، جو من پسند لوگ ہیں، باقی لوگ ذلیل ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں جو ہے وہ صدارتی نظام ہونا چاہیے، جمہوری نظام جو ہے وہ اس ملک کو، اس کے ملک کے لوگوں کو سوٹ ہی نہیں کرتا، اور لوکل باڈیز کروائیں، نیچے لوگوں کو امپاور کریں، اور اوپر صدر اور سینٹ ہو، اور باقی یہ فیصلے کریں، اور نیشنل اسمبلی وغیرہ جو ہے اس کی کسی قسم کی کوئی اہمیت نہ ہو۔ بہرحال یہ آج گفتگو تھی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ یہ شیئر کر دوں، نام پھر کبھی آپ سے شیئر کر لیں گے، لیکن وفاقی وزیر کیا سوچ رہے ہیں یہ آپ تک پہنچا دی۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔